औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उर्दू एस्ट्रोलॉजी के साथ मैं हूँ एस्ट्रोलॉजर अलमास यूनुस। आज मैं आप लोगों के लिए मंथली होरोस्कोप में मार्च के महीने के लिए वीडियो लेके आई हूँ। इसमें हम बड़े ही डिटेल से बयान करेंगे कि मार्च के महीने में सियारगान कौन सी पोजीशन में रवां दवा हैं और वो आपके ज़ोडिएक साइन पर कौन कौन से असरात छोड़ते हैं और आप लोगों को इस महीने में किन किन चीज़ों का सामना करना पड़ेगा। एक चीज़ मैं आपको बताती चलूँ कि ये जो वीडियो है लगन के मुताबिक लिखी जाती है। मतलब आपकी चाहे वीकली हॉरोस्कोप को लिखा जाए या मंथली हॉरोस्कोप को लिखा जाए तो ये लगन के मुताबिक लिखा जाता है। इसलिए आप अपनी लगन के मुताबिक ही अपने ज़ोडिएक साइन की वीडियो देखेंगे। इससे पहले कि मैं अपनी वीडियो का आगाज़ करूं, जो लोग मेरे चैनल पर न्यू हैं सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरे आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आप लोगों को रिसीव हो सकें और आप भी अपने ज़ोडिएक साइन से फुली अवेयर रह सकें। आज हम जिस ज़ोडिएक साइन पे बात करने वाले हैं वो है कैप्रिकॉर्न यानी कि पूर्वजती। तो हम देखते हैं कि पूर्वजती के हामिल लोग इस वक्त सेहत उनकी ओवरऑल तो अच्छी रहेगी, लेकिन कहीं ना कहीं उनको सर्दी या मौसम की तब्दीली की शिकायत हो सकती है। लेकिन वैसे हम देखें तो वो बहुत ज़्यादा हेल्दी रहेंगे। उनके दिमाग में मुख्तलिफ़ चीज़ें गर्दिश करती रहेंगी, घर को लेकर, गाड़ी को, लग्जरीज़ को, इन तमाम चीज़ों को लेकर, अपनी फैमिली, मदर, सब चीज़ों के बारे में किसी न किसी हद तक वो परेशान रहेंगे। उसके अलावा जॉब, करियर, इन तमाम चीज़ों के बारे में भी अगर देखा जाए तो उनका ज़हन जो है वो बहुत सारी चीज़ों के दरमियान घूमता फिरता रहेगा। फिर हम अगर उनके फाइनेंस मैटर को देखेंगे तो ओवरऑल उनके फाइनेंशियल मैटर हमें इस मंथ में अच्छे दिखाई देते हैं। रुपया पैसा जो है वो आता दिखाई दे रहा है। रुपये पैसे से मुतालिक उनको फ़िलहाल तो परेशानी का कोई सामना नहीं करना पड़ा और ज़्यादातर चांसेस यही हैं कि अगर वो लोग गवर्नमेंट जॉब के साथ या किसी खुफिया एजेंसी के साथ मुंसलिक हैं तो तब ऐसी सूरत में उनकी इनकम जो है वो बढ़ने के चांसेस दिखाई देते हैं, प्रमोशन के चांसेस भी दिखाई देते हैं। अगर वो लोग किसी भी किस्म की इंटेलिजेंस एजेंसी के साथ मुंसलिक हैं या फिर इंश्योरेंस कंपनी के साथ मुंसलिक हैं या किसी भी किस्म के रिसर्च वर्क के साथ मुंसलिक हैं, तब भी उनके जो है रुपया पैसा वो बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। यहाँ पर उनको किसी भी किस्म की किसी भी परेशानी का सामना नहीं करना पड़ रहा। बहन भाइयों के साथ ताल्लुकात उनके बहुत अच्छे रहेंगे। हमसायों के साथ ताल्लुकात अच्छे दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पर भी किसी किस्म का मसला दिखाई नहीं दे रहा। ये ज़रूर है कि छोटे बहन भाइयों पर किसी न किसी फॉर्म में उनका ख़र्चा हो रहा है और कुछ पैसे के बायस भी ये एक दूसरे के साथ मुंसलिक हैं। फिर हम इनकी फैमिली के बारे में बात करें तो वालदा की दुआएं इन लोगों के लिए इस वक्त बहुत ज़रूरी हैं और ये एक्सपेक्ट किया जाता है कि मदर हमेशा उनके लिए दुआ गो भी रहेंगी। चूँकि माँ तो हर एक के लिए दुआ करती हैं, लेकिन इनकी मदर स्पेशली इन लोगों के लिए दुआ गो है और इनके जहन में भी अपनी वालदा को लेकर बहुत सारी चीज़ें चल रही होंगी। अगर ये लोग गाड़ी वगैरह लेना चाह रहे हैं या प्रॉपर्टी की ख़रीद व फ़रोख्त करना चाह रहे हैं तो फ़िलहाल ये ऐसा कर नहीं पाएंगे। लेकिन अगर ये थोड़ी सी मुशक्क़त, क्योंकि यहाँ पर इनका लॉर्ड जो है सैटर्न के साथ बैठा है जो कि बहुत ज़्यादा मेहनत के बाद रिज़ल्ट देता है, तो अगर ये लोग ज़्यादा एफ़र्ट करेंगे तो इनको रिज़ल्ट डेफ़िनेटली बहुत ज़्यादा अच्छा मिलता है।
تو آپ اگر ایسا کرنا چاہ رہے ہیں تو پھر سر دھڑ کی بازی لگا دیں، اچھے سے محنت کریں، آپ کو بہت زبردست رزلٹ ملے گا۔ جو لوگ لو افیئرس وغیرہ کے ساتھ منسلک ہیں، اس وقت کچھ عرصہ سے ان کے ریلیشن میں درار آ چکی تھی، تو اس منتھ میں بھی ابھی منتھ کے آغاز میں وہ جوں کہ توں ہی رہیں گے، لیکن جیسے جیسے یہ مہینہ اپنے اختتام کو جائے گا اس میں بہتری آنا شروع ہو جائے گی۔ اور اس میں میں آپ لوگوں کو اسپیشلی یہ کہتی چلوں کہ 6 مارچ تک کوشش کریں کہ کسی بھی قسم کا کوئی فیصلہ نہ لیں جذباتی ہو کر یا غصے میں آ کر، کیونکہ مون راہو کے ساتھ بیٹھا ہے اور یہاں پر مون گرہن زدہ ہو جاتا ہے، جو کہ انسان کو جذبات، غصہ اور اس طرح کی کیفیت میں لا کر غلط فیصلہ بھی کروا دیتا ہے۔ تو یہاں پر کسی بھی قسم کے فیصلے سے آپ لینے سے پرہیز کریں۔ 6 مارچ کے بعد جیسے ہی مرکری اپنا گھر تبدیل کرے گا تو آپ لوگوں کی ذہانت بہت اچھے سے کام کرے گی، آپ بہت سوچ بچار کر کام کریں گے، آپ کی اسپیکنگ پاورفل ہوگی، زبان میں طاقت ہوگی، آپ کے کہے ہوئے الفاظ بہت زیادہ ویلیوبل ہوں گے۔ تو تھوڑا سا آپ لوگ اس میں کوشش کریں کہ انتظار کر لیں اس دن کا۔ اب وہ لوگ جو بزنس وغیرہ کے ساتھ منسلک ہیں، اوور آل ان کا بزنس جو ہے اچھا دکھائی دیتا ہے، اور آپ لوگ تھوڑی سی مشقت کے ساتھ اپنے بزنس کو مزید آگے کی طرف لے کر جا سکتے ہیں۔ وہ آپ لوگوں کے ذہن میں اپنے کریئر کو لے کر بہت ساری چیزیں چل رہی ہیں، تو یہاں پر ہم ایک چیز دیکھتے جائیں کہ کریئر کے بارے میں آپ کی پریشانی بالکل بجا ہے، لیکن فی الحال آپ لوگوں کو کوئی بہت اچھے رزلٹ ملتے دکھائی نہیں دے رہے ہیں، سو تھوڑا سا احتیاط کیجیے۔ وہ لوگ جو فری لانسنگ یا فوٹوگرافی وغیرہ کے بزنس کے ساتھ منسلک ہیں اور آپ کے اس وقت وہ کچھ دیر عرصہ سے ان سے بہت ڈیٹیچ ہو چکے تھے، آپ لوگ اپنے سوشل سرکل سے بہت زیادہ ڈیٹیچ ہو چکے تھے، اس منتھ کے اختتام پر ان میں بہت زیادہ مثبت تبدیلیاں جو ہیں وہ ہمیں دکھائی دیتی ہیں۔ تو آپ لوگ کوشش کریں اپنے آپ کو چینج کرنے کی، تاکہ جیسے ہی پلانٹ اپنا گھر تبدیل کرتا ہے تب تک آپ لوگ اس قابل ہو جائیں کہ اپنی چیزوں کو اچھے سے ٹھیک کر سکیں۔ وہ لوگ جو کچھ بیماری کی باعث پریشان تھے، ان کے اخراجات چل رہے تھے، تو اب ان کے اخراجات جو ہیں وہ ختم ہوتے دکھائی دے رہے ہیں۔ اس منتھ میں یہ لوگ ہیلتھ کو انجوائے کر سکتے ہیں اور کوشش کریں کہ چیزوں کو اچھے سے لے کے چلیں تاکہ ہر پرابلم جو ہے ریزالو ہو سکے۔ یہ تو تھی بہت جدی کہ ہم لوگوں کے لیے ایک مختصر سی ویڈیو، میں نے کوشش کی چھوٹی سی ویڈیو میں آپ لوگوں کو بہت ساری چیزوں کے بارے میں بتا سکوں۔ امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کے لیے ویڈیو فائدہ مند ثابت ہوگی اور آپ کو آئیڈیا ہو گیا ہوگا کہ اپنی چیزوں کو کیسے لے کے چلنا ہے۔ اگر آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک ضرور کیجیے گا، کیونکہ آپ کی اپریسیشن ہمارے لیے بہت اہم ہوتی ہے۔ اس مختصر سی ویڈیو کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیں، اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سا خیال رکھیے گا اور مجھے بھی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔